बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये 2 दिन पहले जो जॉइंट सेशन में गवर्नमेंट की बहुत बड़ी कामयाबी है कि उसने तमाम 31 बिल मंजूर करवाए और ये बहुत ज़बरदस्त इसको इमरान खान साहब को खराज तहसीन पेश करते हैं कि एक ही दिन के अंदर अंदर ये तमाम कवानीन पास कराएँ। अब कवानीन को हम 1 to 1 स्टडी करेंगे जब ये सदर साहब इस समरी पर साइन कर देंगे। आज सिर्फ जो इस वक्त मीडिया पर हाईलाइट हुआ है, ये मीडिया पर हाईलाइट ज़रा जहन में रखिएगा कि ये 17 से 20 लोग हैं जो ये शाम को 6 बजे से लेकर 11 बजे तक बैठे हैं। ये बेशरम साफ़ी है, बेसिकली इनको बेशरम बोला जाता है क्योंकि इनको कोई पता नहीं होता कि बात क्या करनी है, बात कौन सी हो रही है, बात मुल्की मफाद में है या नहीं है। इनको सिर्फ उस लिफाफे की परवाह होती है जो इनको मिलता है और इनको सिर्फ उस व्हाट्सएप का परवाह होती है जो इनको आता है और फिर उसके मुताबिक ये रात को प्रोग्राम करते हैं और उसके बाद एक पूरे मुल्क में एक तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा करके रख देते हैं। जिस तरह पिछले पूरे 1 माह से पहले DGISA की तकर्री को लेकर और उसके बाद को मतलब 1 माह से कि इमरान खान साहब की गवर्नमेंट अभी गई, इमरान खान साहब की गवर्नमेंट सुबह गई, शाम को ये ख़त्म करके सोते थे, सुबह फिर इमरान खान साहब होते थे। और बल्कि मैं हैरान हूँ कि वो एक पढ़े लिखे हमारे यूट्यूबर्स हैं, इमरान वसीम, अच्छी भली सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्टिंग करते करते वो भी प्रेडिक्शंस पे आ गए। उन्होंने भी जनाब कहना शुरू कर दिया जी पंजाब में तब्दीली का फ़ैसला हो चुका है, पहले सेनेट में तब्दीली लाएंगे, फिर पंजाब में लाएंगे, फिर वफाक में लाएंगे। उन्होंने भी अपने तौर पर हुकूमत के जाने का बंदोबस्त कर रखा था और मुझे मैंने सोचा कभी उनसे डायरेक्ट बात हो कि भाई उनकी खबरें वो लाते कहाँ से इस किस्म की खबरें। चले जो मीडिया पर जो बैठे इनकी किसी की चिड़ी है, किसी का खोता है, किसी का कुत्ता है, किसी की कुछ है, किसी का कुछ है, जो अपनी मुखबरियाँ ला के बैठ के बयान कर रहे होते हैं कि हमारी पिंडी में मुलाकात हो रही है, किसी की नवाज शरीफ के साथ लंदन में मुलाकात हो रही है, जहांगीर तरीन यूँ आ गया है, वो फलाना यूँ आ गया है, आज गवर्नमेंट चली जाएगी, बस हुकूमत के लिए मुश्किल वक्त आ गया, पहले कौन जाएगा। एक वो हैं सेठी साहब, वो जनाब अपने उसमें सुबह शाम इसी काम पर लगे हुए थे, पहले कमर बाजवा जाएंगे या इमरान खान जाएंगे पहले। आज वो तकरीबन 20 एंकर मेरे ख्याल में नींद सुकून से ले रहे होंगे। अब वो किसी नए इशू पर काम करेंगे और नया इशू उनको आया हुआ है NRO का, कुलभूषण यादव का। अच्छा, इन्होंने पढ़ना नहीं है बेसिकली क्योंकि इन्होंने कसम खाई हुई है कि हमने हक़ाइक़ जो है वो गवर्नमेंट के सामने, हुकूमत के अवाम के सामने नहीं रखने, बस वो उसी पे चलना है जी। NRO दे दिया जी, वो कल क्या बंदा इनसे बात करे तकरीरों में, बिलावल साहब जी NRO दे दिया है जी। वो वैसे शर्म आती है इनको सियासतदान कहते हुए भी। आते हैं हम असल खबर की तरफ कि NRO है क्या। बेसिकली कुलभूषण यादव का जो मसला है ये तो नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट के अंदर ये हुआ था और उस वक्त जब इंडिया इसको लेके गया था, इंडिया इस चीज़ को इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में लेके गया था, तो उस वक्त ये कहा गया था, नवाज शरीफ साहब को बार बार समझाया था कि आप इस मामले को वहाँ पर ना लेके जाएं क्योंकि अगर उन्होंने कोई फैसला दिया तो आपको इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा और इस बात से मना किया गया। लेकिन नवाज शरीफ साहब क्योंकि माशाल्लाह वो भी बात नहीं मानते, उन्होंने क्योंकि हिंदुस्तान को खुश करना था और वो मामला उधर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में गया और वहाँ पर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने जो उस वक्त फ़ैसला दिया, हालांकि इंडिया इस खबर से पीछे हट गया था, उनको पता था कि इनको जासूस पकड़ा गया है और इसको फ़ौजी अदालतों ने हमारी उसको सज़ा दी है और इसको अपील करने का इख्तियार भी नहीं था, अपील करने का इख्तियार नहीं था पाकिस्तान के कानून के अंदर। और लेकिन क्योंकि ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जा चुके थे, वहाँ पर उनका फ़ैसला आ गया कि ठीक है, वो उस पर उन्होंने ये बात नहीं की कि कुलभूषण यादव बेकसूर है, या उन्होंने सिर्फ ये कहा कि इसको कौंसलर रसाई दी जाए। फिर और इसके ऊपर मतलब ये है कि उन्होंने एक उसके ऊपर ये बात की कि पाकिस्तान के अंदर इसको ये रसाई दी जाए कि वो किसी और कोर्ट के अंदर भी अपील कर सके। पाकिस्तान का कानून ऐसा नहीं है कि अगर कोई गैर मुल्की साबित हो जाए जासूस या उसको इस किस्म की रसाई नहीं दी जा सकती कि वो हाई कोर्ट में या फिर सुप्रीम कोर्ट, अगर उसको फौजी अदालतों से सज़ा हो गई है तो वो किसी और अदालत में नहीं जा सकता था। लेकिन क्योंकि इनकी वजह से हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में फंसे हुए थे तो उन्होंने एक फ़ैसला कर दिया और कि भाई कुलभूषण यादव को रसाई दी जाए पाकिस्तान की हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट तक भी।
خیر اس میں انڈیا اس کے بعد اس خبر سے پیچھے ہٹ گیا تھا، اور لیکن وہ کیونکہ اس کا ایک اثر و رسوخ ہے باہر، اور وہ کوشش یہ کر رہا ہے کہ پاکستان کے اوپر سینکشنز لگوائی جائیں کہ پاکستان بین الاقوامی اصولوں کی پاسداری نہیں کرتا. گو کہ اس کو کلبھوشن یادیو سے دلچسپی نہیں ہے، لیکن وہ پھر بھی پاکستان کے اوپر سینکشن لگوانے کی کوشش کر رہا ہے. تو اس لیے پاکستان کے قانون میں یہ ایک بل پاس کیا گیا ہے کہ یہ جس کو کہتے ہیں کہ حجت تمام کی گئی ہے کہ کل کلاں کو یہ کوئی سزا اس کو معاف نہیں ہوئی، یہ ختم نہیں ہوئی. پاکستان نے تو پہلے بھی اس کو رسائی دی ہے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر. عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کے اندر اس کی وائف، اس کی والدہ سے ملنے دیا گیا ہے. بھارتی حکومت کو کیا کہا گیا ہے کہ اگر وکیل یا کوئی بھی ملنا چاہے وہ ناظم مامور ملے بھی آ کے، اور ان کو، اور پھر اس کے بعد وہ اس سے پیچھے ہٹ گئے، وہ ان کو کوئی کارروائی نہیں کر رہے. لیکن انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں یہ چل رہا تھا کہ پاکستان اس کے اوپر قانون بنائے کہ اس کو رسائی دی جائے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ تک. لیکن ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کا میں آپ آلریڈی بتا چکا. پاکستان کے اندر بہت سارے دہشت گرد ایسے ہیں جس کو اللہ وقار صاحب کو جنت فردوس میں جگہ ہے فرمائے، جن کو فوجی عدالتوں نے سزا دی تھی ان کو ہائی کورٹ نے بری کر دیا تھا، اور مطلب یہ فیصلے کو چیلنج کیا. خیر یہ کیونکہ ملکی معاملہ تھا، یہ غیر ملکی معاملے کے اندر یہ قانون نہیں ہے کہ ہم اس کو کونسلر رسائی ہائی کورٹ تک نہیں دے سکتے. اس کے لیے پھر پاکستان میں یہ ترمیم قانون میں لائی گئی ہے. اس کا ہرگز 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 مطلب یہ نہیں ہے کہ کلبھوشن یادیو کو NRO دے دیا گیا ہے، یا کلبھوشن یادیو کو سزا معاف کر دی گئی ہے، یا کلبھوشن یادیو کو رہا کر دیا گیا ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. نہ آپ کی پاکستان کی عدالتیں اس قسم کا فیصلہ کریں گی کہ ایک جاسوس ثابت ہو چکا ہے، ہمارے اداروں کے پاس اس کے پاس تمام ثبوت موجود ہے، اور کل کلاں کو اگر وہ ہائی کورٹ کا اپیل بھی کرتا ہے تو پاکستان کے پاس اس کے تمام ثبوت موجود ہیں. آئی تھنک میں اس کو کوشش کی ہے کہ میں یہ سمجھانے کی کہ کم از کم یہ لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ یہ کوئی NRO نہیں ہے، یہ جسٹ ایک بین الاقوامی جسٹس فورم جو ہے اس کی ایک ویانا کنونشن کے تحت ان کو ایک آرڈر ہے کہ اس کو رسائی دی جائے. ہم نے صرف اس کو اگر ہم اس کی پاسداری نہیں کرتے تو بھارت پوری کوشش کرے گا کہ ہمیں انٹرنیشنل میڈیا کے اندر ہمارے اوپر پابندی لگوائے کہ پاکستان بین الاقوامی اصولوں کی پاسداری نہیں کر رہا. تو یہ ہے وہ NRO کی حقیقت، جو آپ کو میڈیا کبھی بھی یہ سچ نہیں بتائے گا کہ بس یہی بتایا جائے گا کہ NRO دے دیا NRO. یہاں پر کون سا NRO ہے؟ کون سی ہماری عدالت اس کو چھوڑ رہی ہے، یا سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ؟ وہ انڈیا اس کی پیروی نہیں کر رہا. ٹھیک ہے، وہ تو جب پیروی کرے گا جب ہوگا. بہرحال ایک بین الاقوامی اصولوں کے مطابق یہ قانون پاس ہوا ہے، اور آئی تھنک یہ میرے بہت سارے دوست جنہوں نے کوشچن کیا ہے ان کو یہ سمجھ آ جائے گا کہ یہ NRO کس قسم کا NRO ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.